बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं APP की स्पेशल मुहर्रम उल हराम के हवाले से एक सूसी ट्रांसमिशन। मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अली रज़ा। नाज़रीन, ये ट्रांसमिशन इमाम अली मुकाम और फ़लसफ़ा शहादत से रिलेटेड है। इस ट्रांसमिशन में हम बात करते हैं जो वाक़या करबला में होने वाले इस तमाम वाक़े और इसका दर्स और इसका असल में मकसद क्या था। इस हवाले से आप सब जानते हैं कि इमाम अली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी कुर्बानी मैदान करबला में पेश की और दीन इस्लाम को बचाया। वो कितना बहादुर होगा वो शख्स जिसने अपने पूरे ख़ानदान को दीन इस्लाम की खातिर कुर्बान कर दिया। इस बहादुरी का आया कि वो हम क्या बयान करें, शान उनकी जो बेमिसाल हैं। इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मेहमान मौजूद हैं सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी साहब, जो कि नौजवान स्कॉलर भी हैं, हाफ़िज़ कुरान भी हैं और बहुत ख़ूबसूरत अंदाज में बयान फरमाते हैं। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। अभी जैसा कि मैंने कहा कि वाक़े करबला में इमाम अली मुकाम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपनी कुर्बानी अपने ख़ानदान समेत कुर्बानी दी, तो वो शख्स कितना बहादुर होगा था साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली भाई, बहुत शुक्रिया आपका कि आज हम जो है इस टॉपिक के ऊपर एक और प्रोग्राम जो है शहादत इमाम हुसैन के हवाले से ज़िक्र करने जा रहे हैं APP की तवज्जो से। अली भाई, बहादुरी की जहाँ तक बात है तो आप ये देखें, ये वो घराना है कि जब मौला अली से अगर बात शुरू की जाए, जब आँख खोलते हैं तो चेहरे वज़ुहा रहमतुल्लिल आलमीन का दीदार करते हैं। बेशक बेशक। तो अल्लाह ताला ने उन्हें जो ये फ़जीलत दी, जो ये शान दी, हज़रत मौला अली से फिर वो चलते चलते अहले बैत में जो आई और फिर आगे से पूरे घराने में कैसे मुंतकिल हुई। तो आज जो हम हुसैनियत का जो हम दर्स देते हैं तो यकीनन हुसैनियत का दर्स ऐसा बाअसर है ना कि उसको मानने वालों के भी अंदर अल्लाह ताला ने शुजात का अंसर पैदा कर दिया है। तो उस घराने के क्या कहने कि जिन्हें अल्लाह ताला ने जब तरबियत हज़रत इमाम हुसैन कौन है बेसिकली, कि जिनकी तरबियत आगोश रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हो रही है। आप आँख खोलते हैं तो आप नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का चेहरा देखते हैं। आपको घुट्टी मेरे नबी ने जो है वो दी है। इसी तरीके से आप देखें कि आपका बचपन अल्लाह के नबी के साथ जो है कितना प्यारा आपकी तरबियत में, उनकी तरबियत में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत में गुजरा। तो वो नन्हे शहज़ादे आपके यहाँ खेलते हैं, आपके कंधे पर सवार होते हैं, आपने उनके लबों को चूमा, आपने उनकी गर्दन को चूमा। तो वो जो बहादुरी का जो अंसर था अल्लाह ताला ने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, जिस हदीस में आता है कि हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तमाम अंबिया कराम की सिफ़ात जमा हैं। उसमें बहादुरी, शुजाअत, हर चीज़, नफासत, हर चीज़ अल्लाह ताला ने, जमाल, कमाल, हर चीज़ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अता की। और वही जब अल्लाह के नबी कहें कि हुसैन मुझसे है, तो गोया कि अल्लाह ताला ने वो तमाम खुसूसियात भी आगे अहले बैत को अता की। अब उसमें एक बहादुरी का मंज़र फिर ऐसा है कि जो आपको करबला में नज़र आता है। एक वाक़े में आता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़े हैं, नन्हे शहज़ादे हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, और आपके ऊपर आकर सजदे की हालत में सवार हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला दौरान नमाज हुक्म फरमाते हैं जिब्राईल अलैहिस्सलाम से कि अपने सजदे को लंबा कर दें, अपने सजदे को लंबा कर दें कि ऐसा नन्हा शहज़ादा इतनी प्यारी सवारी के ऊपर सवार होकर झूले ले रहा है। तो एक रवायत मुफस्सिरीन ने लिखा है कि वो सजदा इतना लंबा हुआ कि आपने 72 मरतबा पढ़ा सुबहान रब्बियल आला, 72 मरतबा पढ़ा सुबहान रब्बियल आला। तो आप देखें फिर करबला के मैदान में 72 की कुर्बानी का नजराना। तो वो जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिनकी तरबियत कर रहे हैं इस तरीके से, और सजदे का जो मंज़र है वो हमें करबला में जिस तरीके से नज़र आता है, तो अल्लाह ताला ने इस पूरे घराने को ऐसा बहादुर बनाया। हज़रत मौला अली की शुजात आप जानते हैं, और हज़रत इमाम हसन, इमाम हुसैन, यहाँ तक कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन के हवाले से आता है अली असगर, अली अकबर। मतलब वो मंज़र ऐसा है कि कोई भी उसमें ख़ानदान रसूल का कोई भी आप किरदार उठा लेना, तो उसने खुदा ताला के इस मिशन को कामयाब बनाने के लिए, हक़ का साथ देने के लिए ना, अपनी बहादुरी को तो आप एक तरफ रखें ना, उन्होंने जिसे कहते हैं कि एक -1% भी ना उनके पाँव में जुम्बिश नहीं आई, उनके दिल में ख्याल नहीं आया कि गोया कि हमारी ज़ात, गोया कि हमारी। जब भी इस चीज़ के हवाले से जब भी कोई बात होती है तो हम देखते हैं कि हर किरदार एक से एक बढ़कर दिखाई देता है। और उनके जो सबसे बड़े लीडर उस टाइम इमाम हुसैन थे। और आप वो वाक़या भी आपको शायद याद होगा जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने रात की तारीकी में 10 मुहर्रम से पहले चिराग गुल कर दिए कि जो जाना चाहता है वो चला जाए। तो उस टाइम कोई भी वहाँ से उठकर नहीं गया। उन्होंने कहा कि हम इस रास्ते को छोड़कर कैसे जाएं। तो ये शुजाअत है उन लोगों की, ये बहादुरी है उन लोगों की। पता भी है सामने लाखों का मजमा है, मौत है, और कल हमने
موت کے جو ہے نا وہ آغوش میں چلے جانا ہے، لیکن اپنا تن من سر دھن سب کچھ کٹوا دیا صرف امام حسین کے، اپنی کم تعداد کا خوف بھی نہیں لائے، خوف بھی نہیں لائے کہ ہم کم ہیں اور آگے اتنا بڑا لشکر اس کے اوپر، بلکہ آپ نے سنا ہوگا ادیم ہاشمی صاحب کا بہت خوبصورت شعر میں آپ کے سامنے رکھوں گا، کہو سارے گھروں میں کون سا گھر سب سے اعلیٰ ہے، بالکل کہو سارے گھروں میں کون سا گھر سب سے اعلیٰ ہے، جواب آیا کہ اہل بیت کا در سب سے اعلیٰ ہے، بے شک کہو اتنی صفیں ایک سمت اور چند افراد ایک جانب، کہا تعداد میں جو کم ہے لشکر سب سے اعلیٰ ہے، کہا سجدے میں سر ایک طرف ایک سمت ایک لشکر، کہا سجدے میں ایک سر ایک طرف ایک سمت ایک لشکر، کہا اس جنگ کا یہی منظر تو سب سے اعلیٰ ہے۔ واہ واہ سبحان اللہ۔ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ کم ہونے کے باوجود ان کی بہادری کی جو مثال ہے نا وہ ہمارے لیے مشل راہ ہے۔ بے شک۔ آج اگر ہم اتنی تعداد میں مسلمان ہونے کے باوجود بھی اس چیز کو نہ سمجھ سکیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو حسینیت کے اندر طاقت رکھی ہے نا جو حق کا ساتھ دینے میں، تو وہ قیامت تک کے لیے آپ کے لیے کسی بھی میدان میں کامیاب ہونے کے لیے کافی ہے۔ یہ ہم دیکھتے ہیں کہ عمومی طور پر ہم جب بھی بات کرتے ہیں واقعہ کربلا کے حوالے سے، اور کہا جاتا ہے کہ اسپیسیفک فقہ کے لوگ جو ہے اس کو مناتے ہیں، اس محرم کو، اس ماہ کو مناتے ہیں، یا پھر کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ ہیں جو اس کو احتراماً دیکھتے ہیں، اور پھر اوورآل اگر ہم دیکھیں کہ ہمیں جو اتحاد، محبت، یگانگت کا درس کربلا سے ملتا ہے، آج وہ ہمیں کم نظر آتا ہے۔ آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے دیکھنے والے ناظرین کو کہ وہ پیغام، وہ محبت، وہ اتحاد جو ہمیں 72 میں نظر آتا تھا، وہ اتحاد جو ہمیں میدان کربلا میں نظر آتا تھا، وہ اتحاد جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جنگوں میں، جنگ بدر، جنگ صفین اور دیگر جو جنگیں ہماری ہوئی ہیں ان میں نظر آتا تھا، وہ اتحاد آج اگر ہو تو کیا منظر ہوگا؟ علی بھائی، حسین رب کا ہے، وہ سب کا ہے، بے شک، ٹھیک ہے۔ یہ اس میں ہم کہ اہل تشیع، اہل سنت نہ، حضرت امام حسین ہم سب کے لیے جو ہیں، وہ تو صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، وہ تو ہندو، کرسچن سب کے ہیں، بے شک سب کے لیے۔ تو ان کا جو کردار ہے وہ بیسیکلی تمام مکاتب فکر میں بھی اس کو ذکر کیا جاتا ہے۔ کوئی بھی ایسا نہیں فرقہ کہ جو آپ کی شان اقدس کے خلاف جو انحراف کرنے کی کوشش کرے یا آپ کی فضیلت کو معاذ اللہ کم کرنے کی کوشش کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے جو اہل بیت کا جو مقام رکھ دیا نا، آپ قرآن پاک میں اب آپ دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ آج جو ہمیں پیغام بھی اسی میں ساتھ جو چھپا ہوا جو میں آپ کو دینا چاہوں گا کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا۔ بے شک ہم دیکھتے ہیں بچہ یہ اس آیت کو پڑھتے ہیں، ہم ترجمہ بھی اس کو جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور آپس میں تفرقے میں نہ پڑو۔ ہم نے کیا کیا علی بھائی؟ ہم نے اللہ کی رسی کو چھوڑ دیا اور فرقے کو مضبوطی سے تھام لیا۔ ہم نے بالکل اس کا برعکس کام کیا، جبکہ کرنا یہ تھا کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنا تھا۔ تو آج ان جو فرقہ واریت پھیلا رہے ہیں ان لوگوں کے بھی یہ پیغام ہے کہ فرقہ واریت میں یا کسی ایک، آپ ہر کسی کو اپنے عقیدے میں خوش رہنے دیں، آپ کسی کے بھی ذمہ دار نہیں ہیں، سب اہل بیت سے محبت کرنے والے ہیں، سب چاہے اہل سنت ہو، اہل تشیع ہوں، سب نے جو ہے حضرت امام حسین کے کردار کو پڑھا ہے، سمجھا ہے اور ان سے محبت کرتے ہیں، لیکن انداز مختلف ہے۔ کسی کو کسی کے بارے میں کچھ کہنے کی ضرورت نہیں کہ وہ اس کا عقیدہ فلاں ہے، کچھ بھی ہے۔ یہ قیامت کے جب منظر آئے گا، جب ساری چیزیں سامنے کھلیں گی تو آپ کے سامنے پوری حیات کھل کر آ جائے گی۔ اپنے دلوں میں حضرت امام حسین کی بس محبت کو لے کر آئیں۔ یہی آج کا پیغام ہے کہ ملے گی جنت، پیے گا کوثر، اسی کو محشر میں چین ہوگا، نبی محبت کریں گے اس سے کہ جس کے دل میں حسین ہوگا۔ بے شک، بہت شکریہ سید عطا اللہ شاہ بخاری صاحب، آپ نے ہمیں بہت مفصل طریقے سے اور بہت میٹھے انداز میں آپ نے واقعہ کربلا اور امام حسین علیہ السلام کی شجاعت کے حوالے سے ناظرین کو بتایا۔ ناظرین، بے شک ایک بہت زبردست پیغام جو کہ آج وقت کی ضرورت ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور آپس میں تفرقہ مت پھیلاؤ۔ حسین علیہ السلام اور ان کے تمام رفقا سے محبت ہی ہمارے ایمان کا حصہ ہے، یعنی کہ پوری اہل بیت، صحابہ کرام اور خود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آپ کی محبت ہی اس چیز کا ثبوت ہے کہ آپ ایک سچے محب وطن بھی ہیں اور سچے دین اسلام سے محبت کرنے والے اور اس عمل پر چلنے والے وہ مسلمان ہیں جو آج سے 1400 سال پہلے ہمیں ایک راستہ ملا تھا اور اس راستے کے اوپر ہی ہم چلنے کی کوشش کریں گے۔ آج کے پروگرام میں اتنا ہی، ایک نئے پیغام کے ساتھ، ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ آپ سے پھر اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔ حسین